अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और बिजनेस सर्कल्स में एक बार फिर एक बड़ी आईनी बहस जोर पकड़ती दिखाई दे रही है। ताकत के अवानों, सियासी हलकों, टीवी टॉक शोज में बहस जारी है कि मुल्क को दरपेश इंतहाई इंपॉर्टेंट सियासी और माशी मसाइल के हल के लिए आइन में एक और अमेंडमेंट की ज़रूरत है। बज़ाहिर 18वीं आइनी तरमीम के ज़रिए होने वाले सियासी और माशी नुकसानात को ख़त्म करने के लिए उसके पोस्टमार्टम की ज़रूरत पेश की गई है और इसीलिए 28वीं तरमीम की तैयारी की जा रही है। ऐसा होना कुछ अचंभे की बात भी नहीं, क्योंकि माजी में पैटर्न भी कुछ ऐसा ही रहा है। सितंबर 24 में भी 26वीं आइनी तरमीम से मुताल्लिक़ खबरें और लीक्स सामने आनी शुरू हुई थी। उस वक्त हुकूमत ने इन खबरों को महज क़यास आलाई करार दिया था और बाकायदा इसको डिनाई भी कर दिया था। लेकिन सिर्फ चंद हफ्ते बाद यानी अक्टूबर 2024 में 26वीं आइनी तरमीम सिर्फ 24 घंटों में मंजूर हो गई थी। फेडरल कैबिनेट की मंजूरी हो गई थी, पार्लियामेंट से 2/3 अक्सरियत मिल गई थी, प्रेसिडेंट के दस्तखत हो गए थे और पूरा अमल एक दिन में मुकम्मल हो गया था। यहाँ तक कि कौमी असम्बली में ये अमेंडमेंट्स अलग सुबह तकरीबन 5 बजे पेश हुई और मंजूर भी हो गई थी। इसीलिए जब आज 28th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बाज़गश हम सुन रहे हैं तो पॉलिटिकल एनालिस्ट इसे मामूल की अफवाह करार देने के बजाय बहुत सीरियस ले रहे हैं। ज़राए के मुताबिक हालिया दिनों में प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के दरमियान होने वाली एक अहम मुलाकात में भी इस मामले पर तफसीली गुफ्तगू हो चुकी है। इस मुलाकात में स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक और दीगर ऑफिशल्स भी मौजूद थे। इतलात ये भी है कि स्पीकर कौमी असम्बली ने मुख्तलिफ पार्लिमानी जमातों से राब्ते भी किए हैं और हुकूमती इत्तेहादियों के दरमियान कंसेंसस बनाने की कोशिशें भी शुरू हो चुकी हैं। इस मुजव्वज़ा 28th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में कई अहम मामलात इत्तलात के मुताबिक ज़ोर गैर हैं। NFC अवार्ड यानी विफाक और सूबों के दरमियान वसाइल की तकसीम के फॉर्मूले पर नज़रसानी, बल्दियाती निज़ाम को आइनी तहफ़्फ़ुज़ और ज़्यादा इख्तियारात, मुल्क भर में एक करिकुलम और तालीमी पॉलिसी पर विफाक का किरदार। इसके अलावा हेल्थ के बाद शोबों पर दोबारा उनको विफाक में लाने की भी बात हुई है। इसके अलावा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के माली बोझ को विफाक और प्रोविंसेस में तकसीम करने की तजवीज़ भी सामने आई है। जिन इश्यूज के ऊपर 28वीं तरमीम आ सकती है, बल्दियाती अदारे हैं, 140A है, उसमें फर्दर जो है वो अमेंडमेंट होनी चाहिए। इसी तरह से पॉपुलेशन के मतलब, इसी तरह से NFC है। NFC में जो सूबों और फेडरेशन के दरमियान वसाइल की जो तकसीम है, उसके बाद फिर फेडरल गवर्नमेंट के पास तो कोई चीज़ नहीं बचती। और दूसरा ये है कि पॉपुलेशन जो है ये डिवॉल्व हो गया है, सब्जेक्ट साबित हुआ है कि ये डिवॉल्व होना इसका जो है वो अच्छा नहीं रहा, इसको वापस जो है वो फेडरेशन के पास ही होना चाहिए। इसी तरह से एजुकेशन की पॉलिसी, करिकुलम और बाकी चीजें जो है, इसी तरह से हेल्थ में बहुत सारी चीजें जो है वो फेडरल लेवल के ऊपर होनी चाहिए। इसी तरह से वाटर का इशू है। एक तो वो कैनाल का इशू तो आपने पहले भी सुना होगा कि उसके ऊपर काफी जो है वो पिछले साल इसके ऊपर सिंध की तरफ से एहतजाज भी हुआ था। इनमें से बात चीजें ऐसी हैं कि उनके ऊपर हमें जल्द फैसला करना होगा, उसमें देर जो है वो नुकसान का बायस बनेगी। प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह ने NFC अवार्ड के हवाले से बहुत अहम इशारे दिए। उनका कहना यह है कि अगर इत्तफाक़ राय हो जाए तो बजट से पहले NFC अवार्ड को फाइनल कर लिया जाएगा। देखिए जी, अगर तो कंसेंसस हो गया तो बजट से पहले आ जाएगी, अगर कंसेंसस ना हुआ तो बजट के दौरान भी ये डिस्कशन जो है वो जारी रहेंगी। वैसे जो फेडरेशन और सूबों के दरमियान जो फंड्स की तकसीम या उस बैलेंस को क्रिएट करने का मामला है, तो बहरहाल वो कोशिश की जाएगी कि उससे पहले उसके ऊपर जो है वो बात की जाए। मई तक भी हो जाए तो तब भी बेहतर है। हमेशा की तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मामले पर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है। बिलावल भुट्टो का कहना है कि अभी तक 28th अमेंडमेंट पर हमसे कोई बाज़ाब्ता मशावरत नहीं हुई है, मगर उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि अगर एक बार इख्तियारात सूबों को मुंतकिल हो जाए तो उन्हें वापस लेना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। आप किसी को हक जब आप देते हो वापस छीनना तो बहुत मुश्किल हो, तो मुश्किल क्या नामुमकिन होता है। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में वी इंश्योर कि कोई राइट्स, कोई सूबा की जो इख्तियार है, जो हुकूक है, वो हमने कॉम्प्रोमाइज किए बगैर 26th अमेंडमेंट और 27th अमेंडमेंट पास की। मजीद कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वज़ीर आज़म साहब या उनका लॉ मिनिस्टर या कोई और लाने चाहते हैं, वो उस दिन से लेके अभी तक हमारा बात नहीं हुआ। कल का मुझे नहीं पता कि वो फिर से आएंगे, लेकिन अभी ऐसी कोई बात। गोया वो कोशिशें जो 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए शुरू की गई थी, अब उन्हीं को इम्पोर्टेंट मकाम पर ले जाने की ज़रूरत है और इसके लिए 28वीं तरमीम में
تبدیلیاں کی جا رہی ہیں، اور یہ وہ تبدیلیاں ہیں جو اس سے پہلے بھی مختلف سیاسی جماعتیں پیش کرتی رہی ہیں، جن میں پی ٹی آئی خاص طور پہ نمایاں ہے۔ پی ٹی آئی نے اپنی حکومت میں ان امینڈمنٹس کی بات کی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ سینٹ میں پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر بیرسٹر علی ظفر نے ہیلتھ، ایجوکیشن اور اس جیسے شعبے فیڈرل گورنمنٹ کے تحت کرنے اور نئے صوبے بنانے کی باقاعدہ حمایت کی تھی۔ گویا پی ٹی آئی اس کی مکمل حمایت کر چکی ہے۔ 18ویں ترمیم میں یہ جو ایجوکیشن کی بات کی گئی اور ہیلتھ کی بات کی گئی، اگر یہ ریورس ہو جاتی ہے تو یہ کوئی ایسی بری بات نہیں ہے۔ 18ویں ترمیم میں بہت اچھی باتیں تھیں، لیکن تجربے سے ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ صوبوں کو دینا نقصان دہ ہوگا اور اس کو واپس فیڈریشن میں آنا چاہیے، تو اس پہ تو بات میرا خیال ہے بنتی ہے۔ اگر صوبے لانا چاہتے ہیں یہ، تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ صوبے ہونے چاہیے، زیادہ مزید بڑھنے چاہیے، لیکن اس کو نسلی بنیاد پہ یا زبان کی بنیاد پہ نہیں بننے چاہیے، وہ صرف انتظامی بنیاد پہ بننی چاہیے۔ حکومت کو 28ویں ترمیم لانے کی ضرورت اس لیے پڑی کیونکہ لوکل گورنمنٹ، ہیلتھ اور ایجوکیشن جیسے تمام نکات 26ویں اور 27ویں ترمیم میں شامل کیے گئے تھے، لیکن پیپلز پارٹی نے بھرپور مخالفت کی، اور اس مخالفت کے باعث یہ تمام شقیں بعد میں نکال دی گئیں۔ خود پرائم منسٹر شہباز شریف اور لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ 26ویں اور 27ویں ترمیم میں یہ تمام نکات تھے جو اب 28ویں ترمیم میں دوبارہ سامنے لائے جا رہے ہیں۔ ایم کیو ایم کی لوکل باڈیز کے حوالے سے جو ترمیم تھی اس کو ہم نے باقاعدہ سپورٹ کیا، اور وہ اس ترمیم میں اس کا حصہ نہ بن سکی باوجود تو میں نے ایم کیو ایم کو یہ کمٹمنٹ کی کہ میں اپنے حلیف جماعتوں سے، بلاول بھٹو صاحب سے اور دوسری جماعتوں سے ہم مشورہ کر کے اس معاملے کو ہم باہمی مشاورت سے طے کریں گے، اور وہ میں یہ بات ریکارڈ بنانا چاہتا ہوں۔ حکومتی جماعت کے حلیف جماعت کے سربراہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہ سارے معاملات وہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں لے کے گئے، اور انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ ابھی جن چیزوں پہ ہمارا اتفاق رائے ہے اور ہم ووٹ کرنے کو تیار ہیں، آپ وہی جو سبجیکٹس ہیں وہ لے کے آئیں پارلیمان میں، تاکہ ہم سارے اتفاق رائے کے ساتھ یہ جو ضروری چیزیں ہیں انہیں ابھی کر لیں۔ وہ معاملات جو ہیں ان پہ بات کی جو گفتگو یا بحث ہے وہ اس کو فی الحال پینڈ کیا جا رہا ہے۔ اسی دوران بزنس کوارٹرز میں اس بحث میں وہ بھی شامل ہو گئے ہیں، اور پاکستان بزنس فورم نے باقاعدہ مطالبہ کیا ہے کہ ایگریکلچر اور انڈسٹری جیسے شعبوں کو دوبارہ فیڈریشن کے تحت لایا جائے۔ ان کا موقف یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد اختیارات کی منتقلی مطلوبہ نتائج نہیں دے سکی ہے۔ مثال کے طور پر پاکستان کی کاٹن پروڈکشن جو 18th امینڈمنٹ سے پہلے تقریباً 1 کروڑ 20 لاکھ بیلز تک پہنچی تھی، اب کم ہو کر تقریباً 5 ملین بیلز یعنی 50 لاکھ بیلز تک رہ گئی ہے۔ 2010 میں پیپلز پارٹی کی حکومت میں منظور کی گئی 18ویں ترمیم کے تحت ایک ایسا فارمولا بنا تھا جس کے مطابق اگر قومی آمدن 100 روپے ہو تو 57.5 روپے صوبوں کو، جبکہ صرف 42.5 روپیز وفاق کو ملیں گے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس وفاقی حصے سے قرضوں اور سودوں کی ادائیگی کے بعد دفاعی اخراجات اور قدرتی آفات، پی ایس ڈی پی اور بے نظیر انکم سپورٹ جیسے بڑے بڑے اخراجات پورے کیے جاتے ہیں۔ نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ وفاق بجٹ کے پہلے دن سے ہی مالی دباؤ اور قرضوں کے بوجھ کا شکار ہو جاتا ہے، بلکہ ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی پاکستان ایک نئی آئینی ری سٹرکچرنگ کی طرف بڑھ رہا ہے؟ کیا 18ویں ترمیم کے کچھ اختیارات واپس فیڈریشن کو مل جائیں گے؟ اور کیا سیاسی جماعتیں اس سینسٹیو معاملے پر کسی نئے اتفاق رائے تک پہنچ پائیں گی؟ کیونکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ صرف ایک آئینی بحث نہیں، بلکہ پاکستان کے فیوچر گورننس ماڈل کا معاشی ڈھانچہ اور وفاق اور صوبوں کے درمیان طاقت کے استعمال کا اور طاقت کی تقسیم کا ایک کرٹیکل سوال ہے۔